अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगेरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। इस वक्त जो पीडीएम की साबका जमातें जो इत्तेहाद में शामिल थी, जिसमें जेयूआई है, नून लीग है, पीपल्स पार्टी है और छोटी छोटी जमातें हैं, उनके दरमियान सर जंग एक जारी है। छोटी जमातें खामोश हैं, वो बड़ी जमातों को देख रही हैं कि 3 जमातों में से और ख़ासतौर पे 2 जमातों में से जो पीडीएम में थी, पीपल्स पार्टी और नून लीग, कौन विनर है और किसके साथ जाना चाहिए वो मुंतज़र हैं। जबकि 2 बड़ी जमातें जो हैं, जो पीडीएम में थी, पीटीआई को छोड़कर जो पीडीएम की 2 जमातें हैं, उनमें ये सर जंग जारी है। ज़राए बताते हैं कि पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी कोशिशों में हैं कि उनके बच्चे का मुस्तकबिल महफूज हो जाए और वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बन जाएं। उन्होंने कहीं ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में बिलावल वज़ीर आज़म बन जाए। आया वो अहल हैं इस मनसब के लिए? उनमें वो क्वालिटीज़ हैं जो प्राइम मिनिस्टर में होनी चाहिए? मुल्क जिस सूरत हाल से गुजर रहा है और जो इंटरनल और एक्सटर्नल थ्रेट्स हैं मुल्क को, और जो मुआशी चैलेंजेस हैं, उन तमाम तर सूरत हाल की क्या ट्रेनिंग बिलावल की हो चुकी है कि वो प्राइम मिनिस्टर बने? बस ख्वाहिश है कि मेरा बेटा गड्डी चढ़े, भले वो अहल हो या ना अहल हो। इसी तरह पीएमएलएन के 2 साहिबान जो हैं बड़े, जिसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं और शहबाज शरीफ साहब हैं, उनके भी बच्चों के मुस्तकबिल का मसला है। शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं कि अगर वो प्राइम मिनिस्टर बने तो उनका बेटा हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब बने। नवाज शरीफ चाहते हैं कि उनकी बेटी मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब बने। मरकज़ उनके पास हो, नून लीग के पास, भले वो शहबाज हो या नवाज हो, दोनों भाई हैं। इसी तरीके से मौलाना फजल रहमान चाहते हैं कि केपीके पूरा उनके पास हो और वहाँ नो पीटीआई, एंट्री ना हो पीटीआई की किसी उम्मीदवार की, सिर्फ मौलाना फजल रहमान हो और वो इत्तेहादियों फेडरल गवर्नमेंट में नून लीग के, वफाकी हुकूमत के। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी चाहती है कि अगर कुछ भी ना मिले तो कम से कम सिंध तो मिले, और अगर सिंध नहीं मिल रहा तो फिर वही जो कल बिलावल ने बयान दे दिया कि जी माजी की तरह फैसले ना किए जाएं, और एस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने खबरदार किया। और खबरदार का जो बयान था वो भी बिलावल लिखे हुए बयान जो याद किया, वो बयान उसके बगैर वो नहीं दे सकते। ये मेरा भी तजुर्बा है और बाकी भी सीनियर जो सहाफ़ी हैं और जो सियासत में नज़र रखते हैं, उनको पता है कि उनकी स्पीच कौन लिखता है, उनको याद कौन करवाता है, और बयान आसिफ अली जरदारी की इजाज़त के बगैर ये नहीं होता। इस तरह का बड़ा बयान वो बिलावल कभी भी अकेले नहीं दे सकते। इसी तरीके से सारा जो इस वक्त जो सर जंग है वो है बच्चों के मुस्तकबिल की और इन पार्टियों की अपने मुस्तकबिल की। अभी ना महंगाई की फिक्र है, अभी ना महंगाई मार्च का कोई ऐलान कर रहा है, ना जब 16 माह इक़्तिदार में थे तो कोई महंगाई थी मुल्क में, कुछ भी नहीं था इनके दरमियान। अभी सिर्फ और सिर्फ इनकी दौड़ है और रेस भी इनके दरमियान है आपस में कि कौन बड़े से बड़े मनसब पे बैठेगा। मिसाल के तौर पर सदर पाकिस्तान कौन होगा, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, वज़ीर आला पंजाब कौन होगा, वज़ीर आला केपीके कौन होगा, वज़ीर आला सिंध कौन होगा, गवर्नर किसके लगेंगे, सेनेट चेयरमैन किसका होगा। इन ओहदों के हवाले से गारंटीज मांगी जा रही हैं और एस्टेब्लिशमेंट से डायरेक्ट इनडायरेक्ट बात की जा रही है कि हमें बताएं कि इलेक्शन की डेट भी अनाउंस करें और बताएं कि किसको कौन सा मनसब मिलेगा। अवाम की तरफ कोई नहीं देख रहा। जो जमहूरियत के चैंपियन हैं, जो अगर थोड़े से स्क्रू टाइट होते हैं तो फिर वो फौरी तौर पे जमहूरी बन जाते हैं। ये तमाम जमातें इस वक्त मुंतजर हैं कि उन्हें इक़्तिदार दिया जाए और ऐसा इक़्तिदार दिया जाए जिसमें कोई चेक एंड बैलेंस ना हो, सिस्टम भी चलते रहे हैं, उनके नायल अफसरान भी बैठे हों, उनके नायल लोग भी बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हों, जिन्होंने कभी किराने की दुकान नहीं चलाई, जिन्होंने कभी किसी सब्जी की दुकान नहीं चलाई, कभी साइकिल तक नहीं चलाई, उन लोगों को बड़े बड़े ओहदे मिल जाएं, तैयारे मिल जाएं, इस मुल्क के बड़े जो फैसले हैं वो करें। ठीक है, एक्सपीरियंस जिनके पास है, जिन जमातों के लीडरान हैं, इन पार्टियों में, पीपल्स पार्टी में भी मौजूद हैं, नून लीग में भी मौजूद हैं और दीगर जमातों में भी हैं, लेकिन ये चाहते हैं इनके बच्चे, क्योंकि ये नहीं होंगे तो इनके बच्चे तो इस मुल्क को संभालें। मोरूसियत की जो इस मुल्क में जड़ें हैं
ان کو وہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور وہ صرف یہ دیکھتے ہیں اگر ان میں سے کسی بھی جماعت کو آپ چھیڑ لیں اور احتساب کا عمل شروع ہو جائے تو صرف ایک ہی بات کریں گے. ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ ان کا احتساب نہ کیا جائے. ان جماعتوں کی ایک ہی ابھی بھی خواہش ہے کہ ملاقات ہو جائے اور بتایا جائے کہ ان کو کون کون سے عہدے اور کون کون سے صوبے اور کون کون سے منصب دیے جا رہے ہیں، تاکہ یہ آرام سے جائیں اور الیکشن عوام کو بتائیں کہ نیکسٹ وہی آ رہے ہیں. تو کیونکہ بہت سارے فصلی بٹیرے بھی ہیں جو ملک میں انتظار کر رہے ہیں کہ کون سی جماعت اقتدار میں آ رہی ہے اور وہ وہاں جائیں. اس حوالے سے پیپلز پارٹی بھی سوچ رہی ہے اور پیپلز پارٹی مختلف لوگوں سے رابطے کر رہی ہے کہ بلاول بھٹو سندھ کے دورے پہ نکل رہے ہیں. آج انہوں نے شروع کیا ٹھٹا سے کہ مختلف لوگوں کو وہ شامل کرنا چاہ رہے ہیں پارٹی میں، لیکن کیونکہ اس وقت ایک احتساب کی بات ہو چکی ہے اور لوگوں تک یہ بات گئی ہے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف احتساب ہو رہا ہے، تو بہت سارے لوگ جو شامل ہونا چاہتے تھے اور جن سے ان کے رابطے ہیں انہوں نے اپنے فیصلے جو ہیں فی الوقت ملتوی کر لیے ہیں. اسی طریقے سے بلوچستان کے لوگ ہیں انتظار کر رہے ہیں، کے پی کے میں لوگ ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں، پنجاب میں بڑے پیمانے پہ لوگ انتظار کر رہے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ کون سی جماعت اقتدار میں آئے گی مرکز میں، پنجاب میں، کے پی کے میں اور بلوچستان میں اور سندھ میں. ان جماعتوں کو دیکھتے ہوئے وہ فصلی بٹیرے جو ہیں وہ انتظار کریں گے اور وہ ان جماعتوں میں جائیں گے. کچھ ایسے بھی حلقے ہیں، ایسے بھی نمائندے ہیں جن سے پیپلز پارٹی اور یہ پارٹیاں رابطہ کر رہی ہیں، لیکن وہ نہیں جا رہے. وہ آزاد الیکشن لڑیں گے یا ان کا اتحاد جیسے سندھ میں جی ڈی ہے، جی ڈی اے کے لوگ ہیں، جی ڈی اے کے ساتھ ہوں گے. پنجاب میں اس وقت استحکام پاکستان پارٹی بھی دیکھ رہی ہے اور وہاں جو لوگ انتظار کر رہے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کیا شیئر مل رہا ہے. اس طریقے سے اہم فیصلے ہونے ہیں. لیکن آصف علی زرداری نے آج جو بیان ان کا جاری ہوا ہے بلاول ہاؤس سے، وہ چاہتے ہیں کہ ملک کی معیشت کو اس وقت دینا چاہیے، ملک کی معیشت کو بہتر کرنا چاہیے اور سیاست ہوتی رہے گی. تو وہ بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹے. انہوں نے دیکھا ہے کہ اس وقت جو موڈ ہے وہ کچھ ان کے حوالے سے اور احتساب کے حوالے سے فیلنگز جو ہیں اور جو وائبس جو ہیں ان تک پہنچی ہیں اور کھلم کھلا یہ کہا گیا کہ سندھ کے سسٹم کو خطرات لا کے. تو آصف علی زرداری نے بھی آج پیچھے وہ 2 قدم ہٹے ہیں. کیوں ہٹے ہیں آج 2 قدم پیچھے؟ انہوں نے بیان کیوں دیا ہے؟ اس لیے دیا ہے کہ بلاول نے کل اسٹیبلشمنٹ کو خبردار کیا تھا اور سخت جو ہے وہ انہوں نے موقف اختیار کیا تھا. یہ گڈ کاک اور بیڈ کاک جو ہے اور والی پالیسی ہے جو ہمیشہ سے اس ملک میں چلتی ہے کہ ایک گھر سے 2 بیان جاری کیے جاتے ہیں. ایک بیان جو دیا گیا وہ خلاف دیا گیا اور ایک بیان جو آیا وہ حق میں آیا کہ نہیں ہم بات کرنا چاہتے ہیں. اب یہ 2 بیانیے ہیں، بلاول کا بیانیہ کل جو انہوں نے دیا اور آصف علی زرداری کا بیان جو آج جاری ہوا ہے بلاول ہاؤس سے. ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. بیٹا لڑائی کے لیے تیار ہے اور باپ چاہتا ہے نہیں صلح کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سے بات کریں، ہمیں کیا دے رہے ہیں شیئر، اور ہمارے لوگوں کے خلاف ایکشن آپ نہ کریں، سسٹم کے خلاف کوئی ایکشن نہ ہو. یہ ایشورنس مانگنا چاہتے ہیں آصف علی زرداری اور وہ انتظار کر رہے ہیں. کراچی پہنچ چکے ہیں اور ان کو گارنٹیز بھی کچھ جو جس ملک میں وہ گئے تھے وہاں سے کچھ گارنٹیز ملی ہیں فی الوقت. لیکن دیکھنا ہوگا کہ اب آنے والے دنوں میں سسٹم کے خلاف جو بزنس کمیونٹی سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ان کے خلاف ایکشن ہوگا، کرپشن کے خلاف ایک احتساب شروع کیا جائے گا، کراس دی بورڈ آپریشن ہوگا، کسی جماعت کو اس میں رعایت نہیں دی جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ فیصلہ ہونے والا ہے نیب کے حوالے سے کہ نیب کے جو ترامیم تھی وہ عدالت اس کو امکان ہے کہ ختم کر دے اور نیب کو مکمل طور پر پاورفل بنا دے جس طرح وہ پہلے تھی. اگر یہ ہوتا ہے تو کیسز تمام کھل جائیں گے اور احتساب سب کا ہوگا. انتظار کیجیے گا کل تک نیکسٹ ویڈیو کے لیے. اس وقت اللہ حافظ.